देखिए, मुझे ये पढ़ के कोई मुझे हैरानगी नहीं हुई, क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस का हमेशा एक वतीरा रहा है कि ये पावर के लिए किसी हद तक भी जा सकते हैं। और 1947 से ये हुआ है कि अगर आप देखेंगे मरहूम शेख साहब से लेके कभी हिंदुस्तान के साथ जाना है, कुर्सी मिली तो ठीक है, नहीं मिली तो फिर राजकुमारी करानी है। फिर 22 साल लोगों को खुद जेल गए, लोगों को जेल में रखा। 22 साल के बाद फिर कुर्सी मिली तो राजकुमारी भी खत्म। उसके बाद 87 में आपको पता है जिस तरह धांधली की गई कुर्सी के लिए, उसका नतीजा यह है कि बंदूक आई और 1 लाख से ज्यादा नौजवान हमारे शहीद हुए, बच्चे यतीम हो गए। तो आज जो दुलत साहब ने बात कही, ये पहली बार नहीं हुआ है कि उन्होंने बीजेपी के साथ सुलह करने की कोशिश हुई है। इससे पहले रविंद्र रैना ने स्टेटमेंट दिया, वो भी बहुत करीबी थे कि जिसको 2014 में पीडीपी और बीजेपी की आपस में बात चल रही थी, डिस्कशन चल रहा था, उस वक्त कई बार उमर साहब दिल्ली गए और ऑफर किया कि बिला शर्त शुरूत हम आपको सरकार में बनाना चाहते हैं आपके साथ। लेकिन जो कल अमरजीत सिंह दुलत का 2-3 बार उन्होंने कल जो स्टेटमेंट दिया कि भैया मैंने फारूक अब्दुल्ला साहब के खिलाफ ऐसा नहीं कहा, मैंने सिर्फ ये कहा था कि फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि इतना फौज क्यों लाना था, 5 अगस्त इतनी हाहाकार क्यों मचानी थी, अगर हमसे बात करते हो सकते हम रोल प्ले करते। मैंने अलबत्ता ये भी कहा है कि फारूक अब्दुल्ला इज द ओनली वन पर्सन जो कभी भी कोई गैप फिलअप करने की कैपेबिलिटी। हाँ, वही तो हम कहते हैं ना कि जब भी नेशनल कॉन्फ्रेंस को जो रोल मिला है कि जब भी यहाँ ज्यादतियां हुई हैं जम्मू कश्मीर के साथ, तो उन ज्यादतियों को नॉर्मलाइज किए है नेशनल कॉन्फ्रेंस ने। जैसे 96 में मिलिटेंसी पीक पे थी, किसको लाया गया लंदन से? अगर उस वक्त फारूक साहब चाहते तो वो कहते मैं इलेक्शन बेशक लड़ूंगा, मैं जम्मू कश्मीर में आपको हालात ठीक करने में मदद करूंगा, मगर पहले मुझे बताओ इतने लोग जिन्होंने कुर्बानियां दी, पहले उनके लिए कुछ तो दो। आजादी की बात नहीं है, मगर ऑटोनॉमी की बात कर लेते उस वक्त की, भैया हमें ऑटोनॉमी कुछ तो दे दो ताकि मैं लोगों को बताऊं कि आपने कुर्बानी आपकी रायगा नहीं गई। एनसी की तरफ से ये भी कहा गया कि अगर अमरजीत सिंह दुलत की बातों पर पीडीपी को इतना यकीन है, फिर उसने पीडीपी का भी जिक्र किया। बिल्कुल बिल्कुल, मुफ्ती साहब गलत थे? बिल्कुल बिल्कुल। देखिए जो दुलत साहब है वो फारूक साहब के बहुत नजदीक थे, बहुत हमदर्द थे। और आज भी जो दुलत साहब ये इस राज का फाश कर रहे हैं, इस राज को बाहर ला रहे हैं, वो किसी गलत नियत से नहीं ला रहे हैं, वो फारूक साहब की मदद करना चाहते हैं। वो दिल्ली वालों को एक पैगाम देना चाहते हैं कि फारूक अब्दुल्ला आपके साथ किसी हद तक के लिए जाने के लिए तैयार है, आप इस पे भरोसा करो। तो अब बदकिस्मती से अगर दिल्ली में जो लोग हैं वो भरोसा नहीं करते हैं, शायद इसलिए नहीं करते हैं, उन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस का कैरेक्टर देख लिया है, इनकी क्रेडिबिलिटी नहीं है। ये कहते हैं ये जब उनको जरूरत पड़ती है तो कश्मीरियों को धोखा देते हैं, जब जरूरत पड़ती है तो दिल्ली वालों को धोखा देते हैं। जहां तक दुलत साहब की, मुफ्ती साहब की क्रिटिसिज्म मैं मानती हूँ, बिल्कुल वो जो है दुलत साहब तो मुफ्ती साहब के ऊपर जाती हमले भी करते हैं, मुफ्ती साहब की जात के बारे में भी बहुत अनाप शनाप बोलते रहते हैं। तो वो तो कुछ भी कह सकते हैं, मगर फारूक साहब के साथ जो उनका रिश्ता है, जो उनके टर्म्स है, तो उसको तो आप नहीं दुत्कार सकते हैं। अब बदकिस्मती से जो पूरे मुल्क में वक्फ जो हमारा हुआ है, क्या उम्मीद की जा सकती है? क्योंकि वक्तन फवक्तन एक पर्टिकुलर टाइम को देखा जाता है, कोई न कोई अटैक किया जाता है। अब ये लास्ट शायद हथकंडा बचा था अमेंडमेंट की सूरत। देखिए, ये अमेंडमेंट होने के साथ साथ आपको अंदाजा नहीं है कि कितनी जगहों पे जो हमारे लोगों के जो मायते हैं उनको रोका जाता है, कहते हैं ये कब्रिस्तान इसमें नहीं आप दफन कर सकते। कितने हमारे मदरसे उनको तोड़ दिया गया, कितनी मस्जिदें तोड़ी जा रही हैं, कितनों पे और हमला हो रहा है और कुछ भी नहीं है। आप शिकायत कर लो, कोई वकील कोई दखल नहीं है, बुलडोजर पहुंच जाता है, उड़ा दिया जाता है। तो ये तो मैं कहती हूँ कि प्राइम मिनिस्टर साहब को इसमें इंटरवीन करना चाहिए। मैंने पहले भी कहा, जो मुसलमान हैं उन्होंने इस मुल्क को जोड़े रखा है। जब किसी में गांठ डालते, मुसलमान गांठ है इस मुल्क की, अगर ये गांठ खुल गई तो मुसलमान तो खत्म हो ही जाएंगे, मगर पूरा मुल्क तितर बितर हो जाएगा। तो ये जो वक्फ है ये कोई मामूली चीज नहीं है, ये रोज का झगड़ा है, रोज का फसाद है। और मुसलमानों का अगर आपने मदद करनी है तो मैंने पहले भी कहा कि ये जो वक्फ है इसको बजाय अपने पास लेने के, इसमें कोई मॉनिटरिंग कमेटी बनाते जो ये वक्फ की जो प्रॉपर्टी है उसको मुसलमानों की एजुकेशन के लिए इस्तेमाल करे, अस्पताल बनाए, कॉलेजेस बनाए, ताकि मुसलमान इसे तरक्की करें। उन कॉलेजेस में बेशक फिर बाकी मजहबों के लोग भी पढ़े। इसकी हेयरिंग थी तो कुछ तवक्का? देखिए, मैंने पहले भी ये कहा कि जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने कई केसेस में, जैसे आपको याद है जब बाबरी मस्जिद का केस आया तो सबूत तो कुछ भी नहीं थे उनके पास कि वहां कभी मंदिर था। इसी तरह दूसरे अफजल गुरु केस में भी उस वक्त के सुप्रीम कोर्ट जजेस ने कहा कि उसमें ज्यादा नहीं था सबूत वगैरह, उन्होंने कहा कि
satisfy the collective conscience of the country. کہ یعنی عام لوگوں کے جذبات کو نظر میں رکھتے ہوئے ہم یہ فیصلہ دے رہے ہیں. تو آج میں امید کرتی ہوں کہ جو سپریم کورٹ کے جو لوگ ہیں, جو ججز ہیں, وہ مسلمانوں کے جذبات کو نظر میں رکھتے ہوئے, مسلمانوں کے حقوق کو, کانسٹیٹیوشن کو دھیان میں رکھتے ہوئے اس کا فیصلہ دیں گے. اب اس امینڈمنٹ سے ہوگا کیا؟ قبروں کی کھدائی زیادہ ہوگی؟ مجھے تو ڈر لگتا ہے کہ یہ ایک وقت آئے گا تو جیسے ان کا وہ جو ساکشی مہاراج ہے, کیا اس کا نام ہے, اس کا میں اسٹیٹمنٹ پڑھ رہی تھی کئی سال پرانے. اس نے کہا 20 کروڑ مسلمان ہیں تو اتنی زمین ہم کہاں سے لائیں گے جہاں یہ اپنے مردوں کو دفن کریں گے, ان کو مردوں کو جلا دینا چاہیے. تو آپ خود ہی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کیا کہنا چاہتے ہیں. جسٹس کارڈیو ایک ویژنری انسان ہے. ان کا 2 دن پہلے اردو روزنامہ میں دلی میں ایک بیان آیا تھا کہ مسلمانوں کو اس وقت پروٹیسٹ نہیں کرنی چاہیے, یہ ان کے اگینسٹ ہو جائیں گے اور فائدہ بی جے پی کو ملے گا آنے والے ٹائم میں, اس چیز کو بہار میں کیش کریں گے. نہیں دیکھیں, میرا یہ ماننا ہے, میں نے مسلمانوں سے اپیل بھی کی کہ آپ اگر پروٹیسٹ کرتے ہیں اس کو پیسفل اور کانسٹیٹیوشنل طریقے سے کر لیجئے, اور اس کا بھی خیال رکھیے کہ آپ کے اندر لوگ گھسائے جائیں گے جو آپ کی سچویشن کا غلط فائدہ اٹھا کے تشدد کریں گے, پتھر ماریں گے, کسی کا قتل کریں گے اور آپ کے سر بات آ جائے گی. اور اس سے جو لوگ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں, چاہے ممتا بنرجی ہے, چاہے کانگریس ہے, چاہے اسٹالن ہے, تو ان کی پوزیشن کمزور ہو جاتی ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ مسلمانوں کو بہت ہی زیادہ اس میں احتیاط سے کام لینا چاہیے. جہاں پروٹیسٹ کرنے کی ضرورت ہے, مجھے لگتا ہے ویسٹ بنگال میں ضرورت نہیں ہے, وہاں آلریڈی ممتا جی نے کہا کہ ہم اس کو اپلائی نہیں کریں گے. تو جہاں ان کو لگتا ہے کہ پروٹیسٹ کرنے کی ضرورت ہے, بڑا پرامن طریقے سے اور ہوشیاری سے پروٹیسٹ کریں. میں نے لاسٹ ایز اے مسلم اسٹیٹ, ہمارے یہاں اسٹیٹ ہی نکلا, حالانکہ یوٹی اس کو بنایا گیا ہے, جموں کشمیر کے چیف منسٹر کا ابھی تک کوئی رول نہیں. بہت افسوس کی بات ہے کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ ہمیں بڑی امیدیں تھے کہ فاروق صاحب بڑے قداور لیڈر ہیں, یہ نہیں صرف جموں کشمیری بلکہ پورے مسلمان کو, ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے کھڑے ہو جائیں گے, اور ہم بھی ساتھ میں کھڑے ہو جاتے. مگر جس طرح ٹیولپ گارڈن میں جا کے انہوں نے استقبال کیا اس منسٹر کا جس نے یہ بل لایا, تو اس سے مجھے لگتا ہے ہمارے تو نہیں, ہمارے تو ہیں ہی ہیں, بلکہ پورے جو مسلمان قوم ہے ملک میں ان کے دل ٹوٹ گئے ہوں گے. بات چونکہ آپ نے اپنے اسپیچ میں ایک اہم بات چھیڑی ہے, آپ نے پاکستان سے اپیل کی ہے وہاں اپنے ہندوز کے ساتھ پراپر پازیٹیو ٹریٹمنٹ کرے. کیا ملیٹنسی کے بڑھنے کے خدشات ہے اس امینڈمنٹ کے بل کی, کیونکہ یہ لوگوں کی سینٹیمنٹس کا مسئلہ ہے, ناٹ جموں کشمیر, اکراس دا کنٹری. نہیں دیکھیے, میں تو یہ نہیں کہہ سکتی کہ, میں تو کہوں گی کہ لوگوں کو اس میں تشدد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اپنا بڑا پرامن طریقے سے جو ہے اپنے اختیارات کا استعمال کرنا چاہیے. اگر آپ نے پروٹیسٹ کرنا ہے وہ بھی پرامن طریقے سے, جو کانسٹیٹیوشن نے آپ کو حق دیا اس کے اندر, مگر احتیاط اور آنکھ اور کان اور کھلے رکھیں تاکہ کوئی مسکرینٹ آ کے آپ کے اس پروٹیسٹ کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائے. تو پڑوسی ملک پاکستان کو اپیل کیوں کیا آپ نے؟ کچھ خدشات آپ کو لگتے ہیں؟ میں نے تو ایسا کچھ, کیونکہ آپ نے اپیل میں کہا کہ وہاں ایسا اچھا ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے, ورنہ وہاں کے ہندو ایسے نہیں بھاگنے چاہیے جیسے ہمارے پنڈت چلے گئے. نہیں وہ میں نے اپنے ملک کے, میں نے اپنے ملک کے جو ہے کنٹری کے سرکار کو کیا کہ جس طرح ہم کشمیری پنڈت کو بچا نہیں سکے, ملٹنٹو کے ہاتھ وہ نکل گئے اور ہمارا تانا بانا اس کے بعد ٹوٹ گیا, اسی طرح جو آپ سلوک مسلمانوں کے ساتھ ملک کے اندر کرتے ہو, کہیں ویسی یہ ملک کا تانا بانا نہ ٹوٹ جائے, کیونکہ مسلمان ملک کے تانے بانے کو جوڑے رکھتا ہے. ہم سے بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ.